Assalamu alaikum and a very big hello to my YouTube family. Welcome back to my channel Frolic Tabassum. So here is the small vlog about Shab-e Barat. तो ये मैं 2 दिन पहले अपलोड करी and there were so many comments that you people wanted Shab-e Barat vlog only in our Hyderabadi Urdu. जैसे मैं हर जगने की रात को नोट्स प्रिपेयर कर लेती, नेट पे से देख के मैं लिख लेती, बट दिस टाइम आई मेक श्योर आई गॉट लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन अबाउट शब-ए बारात. शब-ए बारात वाई इट्स सो इम्पॉर्टेंट, उसको कैसे क्या पढ़ना चाहिए उस दिन रात में एंड ऑल. सो मैं नोट्स लिख लिए, सो भी मैं आपसे शेयर करती हूँ. एंड इतना ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है मेरे पास जो आप लोग मेरे वॉइस में सुनने वाले हैं मैं बात करने के बाद. तो अगर आप देखिए पूरा व्लॉग, नोट कर लीजिए. अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन बॉक्स में पूछ सकते हैं या इंस्टाग्राम पे मेरे को डीएम कर सकते हैं आप लोग. एंड प्लीज़, बहुत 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 बड़ी रात है तो इट्स अ रिक्वेस्ट, don't forget to offer your namaz, recite Quran, to make lot of dua and remember me and my family in your prayers. And as always मैं भी आपको और आपके फैमिली मेम्बर्स को दुआ में याद रखती हूँ. इंशाल्लाह ये सबसे बड़ी रात में तो बहुत ज़्यादा दुआ करने वाली हूँ आप सबके लिए. एंड मे अल्लाह ब्लेस यू एंड योर होम विद लोड्स ऑफ लव, हैप्पीनेस, सक्सेस, टुगेदरनेस. एंड बहुत जल्द रमज़ान शुरू होने वाला है एंड वी ऑल आर डैम एक्साइटेड, है ना, एक्साइटेड फॉर रमज़ान. एंड रोज़ा कब रहना है, क्या है, ये एवरीथिंग मैं आपको थोड़ी देर में बोलूँगी. तो प्लीज़ देखिए. एंड मैं जो नोट्स लिख ली शेयर करती हूँ, देखो अगर आपको वैसा पढ़ना है तो वैसा पढ़िए, या नहीं तो मैं अभी एक तरीका भी बताई मैं, तो आप वो भी पढ़ सकते. विद द हेल्प ऑफ माय कज़न सिस्टर मैं बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेके आई, द करेक्ट वे टू ऑफर नमाज ऑन जगने की रात, स्पेशली ऑन शब-ए बारात. इट्स कॉल्ड नाइट ऑफ फॉरगिवनेस. तो कीप योर हार्ट क्लीन एंड फॉरगिव एवरीवन. एंड क्या पता नेक्स्ट शब-ए बारात रहते नहीं रहते नहीं मालूम. सो ट्राई टू ऑफर एज मनी नमाजेस एज पॉसिबल. एंड जैसा आज आप शब-ए बारात के दिन, शब-ए बारात की रात को जितनी इबादत करते वैसे ही आप डेली करिए. ट्राई टू ऑफर योर नमाज, डोंट मिस तहज्जुद एंड फजर, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. एंड आप खुद आपकी लाइफ में इतनी सारी चेंजेस, मैजिक देखते एंड आपकी दुआएं कबूल हो रहे से आप खुद आपके आंखों से देखते. मार्क माई वर्ड्स, आप डेली तहज्जुद और फजर पढ़िए. आप खुद बोलते मेरे को बाद में मैसेज करके. एंड आई होप सो नाउ लेट्स गेट डायरेक्टली इनटू द नमाज का तरीका ऑफ दिस नाइट. आई होप यू आर लाइक दिस वीडियो. प्लीज हिट दैट बेल आइकन and don't forget to subscribe to my channel to know more about me and to know more about this channel. And now I am going to apply मेहंदी. आप लोग ये वीडियो एंड तक देखिए. अगर कुछ भी नमाज को लेके या ये रात के दिन लेके कुछ भी डाउट हो, feel free to ask me in the comment section box, and you can even DM me in my Instagram. My Instagram page link will be in the description box, so please आप वो check करिए. And I don't want to make vlog on Shab-e Barat because I want to focus more on my namazes and all. अगर मैं vlog बनाई तो मैं distract होते रहती हूँ, तो इसलिए मैं 2 दिन पहले I am making this so that it will be really very helpful. आप notes बना लीजिए, आप note करिए and try to follow. And अगर मेरे को कुछ information मालूम होना है ये रात की, अगर आपके पास कुछ है जो which I don't know, so please let me know in the comment section box. Thank you so much. अब आप सुनिए. शब-ए बारात का मतलब है गुनाहों से छुटकारा हासिल करना. इस रात में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के लिए सिफारिश की थी, यानी शिफाअत की दरख्वास्त फरमाई थी, और अल्लाह ताला ने उसको कबूल भी फरमा लिया था. इसलिए इस रात को शब-ए बारात कहते हैं. शाबान की 15वीं रात हो तो इस रात को इबादत करो, उसके बाद वाले दिन में रोज़ा रखो, क्योंकि उस रात को अल्लाह ताला गुरूब आफ्ताब के वक्त से ही आसमान में दुनिया पर जलवा खास कौर व करार फरमाते हैं, यानी आखिरी आसमान जो हमाको नज़र आता है, अल्लाह ताला वहाँ पर आ जाते हैं और अल्लाह ताला आकर फरमाते हैं कि क्या कोई मगफिरत चाहने वाला है, मैं उसको बख्श दूँ. क्या कोई रिस्क खुद का तलबगार का है,
کہ میں اس کو رزق دوں، یا کوئی مصیبت ہے تو میں اسے اس کے مصیبت سے چھٹکارا دوں، کیا کوئی ایسا ویسا ہے؟ یہ آوازیں صبح تک آتی رہتی ہیں۔ دوسری بات، شب بارات میں تنہا اکیلے رہ کر اس رات میں اللہ کی عبادت کرے۔ 15ویں تاریخ کو روزہ رکھنا، جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھے تھے ویسے ہی ہم بھی روزہ رکھنا۔ شب بارات کی کوئی خاص نماز، جیسے کہ ایک رات میں 10 مرتبہ سورہ اخلاص یا 10 مرتبہ سورۃ الفل ایسا پڑھنا، ایسا کچھ خاص نہیں ہے۔ قضائے عمری کرنی چاہیے یا پھر نفل پڑھنا چاہیے۔ نفل تو ہما کو معلوم ہی ہے، 2 رکعت کی نیت باندھو یا پھر 4 رکعت کی یا پھر 6 رکعت کی نیت باندھ کر ہم نفل پڑھ سکتے ہیں، لیکن نفل کی مثال ایسی ہے جیسے ہمارے اوپر کوئی بھی نماز اگر قضا نہیں ہے تو ہم نفل پڑھ سکتے۔ قضائے عمری جو نمازیں ہماری چھوٹ گئی تھی ان کا نام ہے قضائے عمری، تو ہما کو چاہیے کہ خاص طور پر ہم لے کر بیٹھتے نہیں، پڑھتے نہیں، تو اس رات میں ہم جگنے کا اہتمام کرتے، عبادت کا اہتمام کرتے، تو لہٰذا ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس رات میں قضائے عمری عطا کر لینا چاہیے۔ یہ آپ کیسے کرنا؟ 2 رکعت سنت شروع سے شروع کرنا۔ اگر آپ کو یاد ہے، دن، ڈیٹ، وقت یاد ہے تو آپ یاد کر کے بول سکتے کہ میری فلاں دن اتوار کے دن فجر کی نماز قضا ہوئی تھی، میں سب سے پہلے اس کی قضا کرتی ہوں۔ یا پھر ایسا ہوتا ہے ہماری بہت سالوں کی نمازیں قضا ہو جاتی ہے اور ہم کو معلوم نہیں ہے، تو ہم کیا کریں گے؟ ہم قضا نماز نہیں پڑھیں گے، کیونکہ نماز کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے رسول نے فرمایا کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کر پڑھنا ہے، بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے تو لیٹ کر پڑھنا ہے، لیٹ کر بھی نہیں پڑھ سکتے تو اشارے سے پڑھنا ہے۔ نمازیں تو کسی صورت میں معاف نہیں ہوتی۔ تو قضائے عمری ہما کو یاد نہیں ہے تو ہم چھوڑیں گے نہیں، بلکہ اس کو ایسا کریں گے کہ سب سے پہلے فجر کی نماز جو سب سے پہلے میرے ذمے قضا ہے میں اس کی قضا کرتی ہوں۔ ایسے ہی کر کے اس دن کی فجر کی، پھر ظہر کی، پھر عصر کی، یا پھر اس کے بعد دوسرے دن فجر کی نماز ہے میں اس کی قضا کرتی ہوں۔ ایسے ہی کرتے کرتے جب ہمارا دل مطمئن ہو جائے، یعنی ہما کو یہ یقین ہو جائے کہ ہماری تمام نمازیں جو ہمارے دن میں قضا ہو گئی تو قضائے عمری پوری ہو جاتی ہے۔ یا پھر آپ بہت سارے نمازیں ہیں تو ایک رات میں قضا بھی نہیں ہوتی، تو اس رات جتنا ہو سکے وہ اتنا کر لینا۔ نفل پڑھنے سے بھی ہما کو ثواب ملتا، لیکن نفل اور قضا عمری کی مثال ایسی ہے جیسے ہما کو قرض دینا ہے کسی کو، تو ہم پہلے قرض دیتے یا پھر کسی کو صدقہ وغیرہ خیرات کرتے نہیں، سب سے پہلے ہم قرض ادا کرنا اور پھر صدقہ دینا۔ ایسے ہی جو نمازیں ہما کو اللہ تعالیٰ فرض کر دیے اس کو ہم چھوڑ دیے تو پہلے اس کی خطا کرنا، بعد میں نفل ہے تو وہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر کسی کی کوئی بھی نماز قضا نہیں ہے تو نفل بھی وہ پڑھ سکتے ہیں، اس سے بھی بہت زیادہ ثواب ملتا ہے۔ شب بارات کی خصوصی دعائیں: اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو بے شک معاف کرنے والا ہے اور پسند کرتا ہے معاف کرنے کو، بس معاف فرما دے مجھے، آمین ثم آمین۔